ऑल इंडिया मिली काउंसिल जो हमेशा कौम और मिल्लत की आवाज बुलंद करता है और सामाजिक कामों के साथ साथ कौम के खिलाफ उठ रहे मसलों को लेकर भी मुखरता से आवाज उठाता है। तंजीम के इसी काम को देखते हुए कुछ लोगों ने ऑल इंडिया मिली काउंसिल को ज्वाइन किया और हर कदम मिली काउंसिल और कौम की खिदमत करने का अहद लिया गया। गुज़िश्ता दिनों 21 सितंबर को कोलकाता के होटल आइवरी इन में एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया जिसमें वेस्ट बंगाल मिली काउंसिल के वाइस प्रेसिडेंट कारिश शफीक कासमी और वेस्ट बंगाल मिली काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी शहूद आलम खास तौर से मौजूद थे और इस दौरान डिस्ट्रिक्ट कमेटी की तश्कील की गई। बताते चले कि कोलकाता डिस्ट्रिक्ट कमेटी में ऑल इंडिया मिली काउंसिल के प्रेसिडेंट मौलाना मोइनुद्दीन कासमी साहब को चुना गया। वहीं वाइस प्रेसिडेंट के रूप में हामिद हुसैन, शमसुल आरिफीन, मोहम्मद नूरुद्दीन, वसीम खान, जनरल सेक्रेटरी के तौर पर राफे महमूद सिद्दीकी, असिस्टेंट जनरल सेक्रेटरी सैफुर रहमान, मोहम्मद सलमान, मोहम्मद शादमान, ट्रेजरर शुएब फैसल, एग्जीक्यूटिव मेंबर में अम्मान अहमद, शहजादा खान, डॉक्टर इम्तियाज वहीद, मोहम्मद कलीमुद्दीन, मोहम्मद रईस, खालिद अली, इरफान कुलिया और हाजी जमील साहब शामिल हैं। सभी ने वादा किया कि हम ऑल इंडिया मिली काउंसिल और अपने कौम की खिदमत के लिए हर वक्त खड़े रहेंगे। साथ ही इस बात पर भी जोर दिया गया कि अब बहुत जल्द ही कोलकाता डिस्ट्रिक्ट के पूरे 144 वार्डों में कमेटी बनाई जाएगी और ऑल इंडिया मिली काउंसिल में लोगों को जोड़ा जाएगा ताकि काउंसिल और मजबूत हो सके। बता दें कि इस दौरान ऑल इंडिया मिली काउंसिल को तनकीद करने वाले लोगों को कहा गया कि अल्लाह उन्हें हिदायत और समझ दे। वहीं कोलकाता के जनरल सेक्रेटरी राफे महमूद सिद्दीकी ने कहा कि ये जिम्मेदारी बहुत बड़ी है लेकिन हम इसे निभाने की पूरी कोशिश करेंगे। वहीं आगे उन्होंने कहा कि जो लोग कौम की खिदमत का जज्बा रखते हैं वो जरूर ऑल इंडिया मिली काउंसिल के साथ जुड़ सकते हैं। आइए सुनते हैं। देखिए, अल्लाह का शुक्र है, आज ऑल इंडिया मिली काउंसिल कलकत्ता के नए सदर का इंतखाब हुआ है। इससे पहले हमारे सदर थे कलकत्ता डिस्ट्रिक्ट के मौलाना अब्दुल रहमान जामी साहब, क्योंकि वो बहुत बीमार हो गए हैं तो इदारे को तो चलाना है, तो वो हमारे दरमियान हैं। लेकिन इस वक्त तमाम जिम्मेदारों ने मशवरे के साथ हज़रत मौलाना मोइनुद्दीन कासमी साहब को कलकत्ता और इतराफ़ का जो है ना सदर बनाए हैं और सेक्रेटरी जनाब अब्दुल राफे महमूद सिद्दीकी साहब को और क्या कहते हैं नायब सदर मौलाना कारी हामिद साहब जो 16 आना मस्जिद के इमाम भी हैं और स्टेट हज कमेटी के मेंबर भी हैं, और सैफुर रहमान साहब असिस्टेंट सेक्रेटरी बनाए गए हैं, शमसुल आरिफीन साहब बनाए गए हैं नायब सदर, और हाजी वसीम साहब बनाए गए हैं नायब सदर, और खजानची जनाब फैसल साहब बनाए गए हैं। ये टीम है और उसके बाद ये टीम इंशाल्लाह बहुत मुतहर्रिक होकर के तमाम वार्ड में 144 वार्ड है कलकत्ता में, इंशाल्लाह सभी वार्ड में एक इसकी कमेटी को बनाएंगे और उसके बाद इसको बहुत फ़ाल और एक्टिव बनाना है। और इन तमाम हजरात से हमको तमाम मिली काउंसिल के लोगों को ये उम्मीद है और इसी उम्मीद के साथ हजरत की क़ियादत में इस कारवां को आगे बढ़ाया गया। तुम दिए बादे मुखालिफ से न घबरा ए औकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। हम अपने जो हमारे मिल्लत के बारे में अगर किसी तरह से गलत फहमी के शिकार हैं तो हम उसे दुश्मन समझ लेते हैं, तो हकीकत में वो हमारे दुश्मन नहीं है। हमको उनकी गलत फहमी को दूर कर देना है, ये काम करने की कोशिश। इसीलिए हम कहते हैं दोस्त, क्या राजनीति की बात नहीं है, ये पूरे सिस्टम की बात है। दुनिया में परमानेंट कोई भी इंसान किसी का दुश्मन नहीं होता है, ना परमानेंट कोई दोस्त होता है। आज के प्रोग्राम से इस बात का पैगाम है कि अब नए हौसले जज्बे के साथ ऑल इंडिया मिली काउंसिल के काम को प्रोग्राम को आगे बढ़ाया जाएगा और इंशाल्लाह बड़ी मजबूती से काम होगा और हम समझते हैं कि निशात सानिया होगी इस मिली काउंसिल की। इंशाल्लाह जिम्मेदारी की बोझ जो है महसूस कर रहा हूँ और जिम्मेदारी बढ़ गई है। वैसे तो मुझे कन्वीनर बनाया गया था कई महीनों पहले और तब से काम कर रहा हूँ ऑल इंडिया मिली काउंसिल के लिए, और मेरी कोशिश यही रहेगी कि और ज़्यादा अब काम करूँ। जिम्मेदारी चूँकि अब बढ़ गई है तो उस जिम्मेदारी को जो है ठीक से निभा पाऊँ, ये मेरी कोशिश और अल्लाह से दुआ भी है। शुरुआत तो आपके चैनल के माध्यम से मैं करना चाहूँगा कि मैं आपके चैनल के माध्यम से जितने भी कलकत्ता के वो लोग, वो नौजवान
جو قوم کے لیے کام کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں، شوق رکھتے ہیں اور نسبت سوچ رکھتے ہیں، ان لوگوں سے میں اپیل کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگ ہم لوگوں سے جو ہے رابطہ کریں اور آ کر جڑیں ہمارے ساتھ، اور ہر وارڈ سے جو ہے ایک ایک کمیٹی جو ہے وہ پیش کی جائے. ہر وارڈ وائز ہم لوگ جو ہے آل انڈیا ملی کونسل کی جو ہے کمیٹی اب بنائیں گے انشاءاللہ. میں سبوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمیں ذمہ دار سمجھا گیا اور یہ پد جو ملا انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ پیسے کے جو معاملات ہوتے ہیں ادارے میں وہ ہمیشہ ٹرانسپیرنٹ اور کلیئر رہے، اور ہماری درخواست سب سے یہی رہے گی کہ ادارے کو چلانے کے لیے پیسے کی ضرورت ہوتے ہیں تو اس میں کوئی کوتاہی نہ کریں اور سب مل کے ایک جٹ ہو کر اس کو چلانے کی کوشش کریں. ظاہر بات ہے جب بڑے پروگرام ہوتے ہیں تو اخراجات بھی ویسے ہی ہوتے ہیں، تو سب کا تعاون اور ساتھ ہونا بہت ضروری ہے. صرف یہ نہیں کہ مطلب ہم ایک جٹ ہو گئے، کوشش یہ رہے گی کہ بھائی آپ مالی امداد اور خدمات دونوں ساتھ میں ہی لے کر چلیں. آل انڈیا ملی کونسل ویسٹ بنگال کا میں پہلے سے بھی ممبر ہوں، اور اس بار جو ہے جب کلکتہ کی ایک کمیٹی کی جب تشکیل ہوئی ہے تو اس میں مجھے اسسٹنٹ سیکریٹری کے طور پہ انتخاب کیا گیا ہے. تو بہرحال یہ بہت ہی خوشی کی بات ہے، اور یہ ذمہ داریاں جو ہیں اب زیادہ ہیں. انشاءاللہ اسے اپنے طور پہ جہاں تک ہو سکے پورا کرنے کی کوشش کروں گا، اور سب کے ساتھ مل جل کر یہ کام کیا جائے گا انشاءاللہ، اور اس کارواں کو آگے بڑھایا جائے گا. اور ممبروں کو بڑھانا ہے، یہ بڑھتا جا رہا نہیں اور بڑھانا ہے ہم کو. اور انشاءاللہ آج کے بعد جو کام ہوگا مولانا معین الدین صاحب کی قیادت میں کلکتہ ضلع کے بارے میں انشاءاللہ اور بہت بڑا کام ہوگا. اور انشاءاللہ یہ 144 وارڈ جو بولا گیا ہے وہ ممبر بنانے کی بات ہے. ہم پہلے انشاءاللہ بالکشیا 3 نمبر وارڈ سے کر رہے ہیں. کل سے ہی ہم لوگ بیٹھ رہے ہیں، پروگرام کر رہے ہیں، اور مولانا شفیق صاحب کو شہود بھائی کو انشاءاللہ ہم کو بتا دیں کیا. جب بات وہاں تک پہنچے گی اور نمائندہ تنظیم ملی کونسل اور ہمارے ذمہ دار حضرت مولانا شفیق صاحب، الحاج شہود عالم صاحب، کلکتے کے صدر بنے ہیں حضرت مولانا معین الدین قاسمی صاحب، تو انشاءاللہ صاحب خیر ہیں. قوم اور ملت کے جو لوگ ہیں وہ دینے کو تیار ہیں، اور قوم و ملت کے لیے بڑی سے بڑی قربانیاں سب لوگ پیش کریں گے، اور دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ پورے کلکتے میں نمایاں نام رہے گا ملی کونسل کا، اور سارے لوگ جٹیں گے انشاءاللہ. تو ابھی اوقاف کا جو مسئلہ ہے یہ بہت ہی خطرناک مسئلہ ہے. یہ ڈائریکٹ شریعت پر مداخلت ہے اور مسلمانوں کی تشخص پر ہاتھ ہے کہ جو مسجد ہے، مدرسہ ہے، خانقاہ ہے، قبرستان ہے، آج ہزاروں سال سے یہ ہے. اب اس کے بعد بولیے گا جو کاغذات بنایا گیا بس اس کے اور ڈیٹیل بولنے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل کھینچ لینے کا اور لے لینے کا. پچھلے 10 سالہ تجربہ یہی ہے کہ مسلمانوں کو کوئی بھلائی ہو تو بی جے پی نہیں جاتی. ہم لوگ سارا مسلم تنظیم کو متحد کر کے، جیسے ابھی پٹنہ میں ہوا ہے، ابھی کرناٹک میں بھی ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ ہر مسجد میں ابھی جو 90% مسلمان خواب غفلت میں سوئے ہیں، حتیٰ کہ علماء ائمہ جس کو ہر جمعہ کو موقع ملتا ہے وہ خود کرنا چاہیے کہ حالات، موجودہ حالات میں کیا ہے اور میری ذمہ داری کیا ہے، یہ سوچنا چاہیے. اور مسلمان جو قیادت کرنے کے لیے آیا تھا بھول گیا، اس لیے نیا کمیٹی کو بنایا گیا ہے، متحرک نوجوان لڑکوں کو بلایا گیا ہے تاکہ بزرگان دین اور نواز کے ساتھ کام کیا جائے. یہی ہے. کے اینڈ سنس میں 916 ہال مارک گولڈ اور اسٹائلش ڈائمنڈ کے علاوہ سلور میں بھی بہت کچھ اویلیبل ہے. چاندی کا تشت، بٹی، مچھلی، عطردان، پائل اور بچوں کا بالا بھی یہاں آپ کو ملے گا جو صرف 500 روپے سے سٹارٹ ہوتا ہے. اس کے علاوہ گولڈ میں نیکلیس، بینگلز، چینز، بریسلیٹس، ایئر رنگز بھی ملے گا جو آپ کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دے گا. تو جلدی کیجیے، ان کا ایڈریس ہے 16/1B توپسیا روڈ، ساؤتھ کوہ نور مارکیٹ، کولکاتہ 46. کانٹیکٹ نمبر ہے 8100 650 651.